मुतालिक स्याह पत्थर है, उनके ऊपर ना ऊँट चल सकता है ना घोड़ा, देने के दो तरफ। लेकिन नेचुरल प्रोटेक्शन जो है, जब ये फैसला किया हुजूर ने, तो फौज आ गई है कि हमारे यहाँ तो ईरान में जब इस तरह की सिचुएशन हो तो हम खंदक खोद उनके साथ मुकाबला करना आसान हो जाएगा। पूरा लश्कर दौड़ कर, कैवलरी तो नहीं आ सकता, इसी हवाले से फिर खंदक खोदी गई। खाने को कुछ नहीं, फाके जा हो रहे थे, सर्दी जा, उस वक्त ये फैसला मुसलमान खंदक खोद रहे थे। बनी कुरैदा भी बगावत पर हो। एतबार से यूँ समझ लीजिए अहले ईमान के सब्र और इम्तिहान के लिए बहुत सख्त ही फैसला। उसके बाद हुआ क्या, मसूद बिन अज़ई उन्होंने हुजूर से बहुत अपील की, मैं इन लोगों से बदइत्तेकादी पैदा, वो लोग हॉस्टेजेस तुम्हें, ताकि वो लोग से तुम मुसलमानों पर हमला करोगे। कि बात तो ठीक है। उन्होंने वो मुतालबा किया कुरैश से, लश्कर 12,000 लश्कर पड़े हुए थे, वो हमारे पास वो रहेंगे हॉस्टेजेस के, उधर से जाकर उन लोगों को दूसरे मुखालिफ है कैसे इत्तेमाद कर रहे हो तुम लोग। इस तरह से वो बहुत एक फ्रैक्शन पैदा कर दिया और मालूम हो गया कि इन लोग के दिलों में निफाक। फिर अल्लाह ताला ने तेज आंधी भेजी, ऐसा आंधी, ऐसा झक्कर ऐसा है कि उसे खेमे उड़ गए, डेगे चले हुए जो चूल्हे के ऊपर, उस पर आग लग गई। वो लश्कर वहां से वो कैंप उठाया और चले गए और इस तरह बड़ी लड़ाई की कोई शक्ल पैदा ही नहीं हुई। इम्तिहान जो था अल्लाह ताला ने मुसलमानों का ले लिया। इस तरह इंसान को पूरी जिंदगी अपने दावत व तबलीग में सर्व करना चाहिए। एक्सक्लूसिव था जो, तो वो खत्म हो गया, लेकिन वही जो बराह रास्त था वो मुनक़ता हो गया जब हुजूर के दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद। तो इस तरह लोगों को आमन जिंदगी में मास के लिए सूरह अहज़ाब के पहले रुकू का हम तिलावत कर, उसका मज़ामीन का जो सिलसिला है चौथे रुकू के साथ जुड़ा है। दरमियान में जो रुकू आए हैं, दूसरा और तीसरा, ये दोनों गज़वा अहज़ाब के मतलब। गज़वा अहज़ाब का भी जो भी कुछ मुख्तसर तारीखी हालात मैंने बता चुका कि अल्लाह ताला ने ऐसे सिचुएशन पैदा फरमा दिए जिसमें मुसलमानों के लिए शदीद तरीन वक्त, ये मेरा अपना अंदाज़ा है, ये 5 हिजरी है, वो 5 नबवी है। या याद करो अल्लाह के उसी नाम को जो उसने तुम पर किया। मेरे मुकाबले में जो कुछ भी आता है, मैं उससे पहले 3 मौके देता हूँ। पहली दरख्वास्त ये है कि तुम ईमान ले आओ, और दूसरी दरख्वास्त ये तुम जंग से वापस चले जाओ। उसने कहा ये भी नहीं हो सकता। तीसरी कहा तो हज़रत अली ने भी फरमाया आओ तो मुकाबले में आओ। मेरा अंदाज़ा नहीं था कि पूरे अरब में कह सकता है कि आओ मुझसे। तो इस किस्म के इक्के दुक्के वाक़या, फिर कोई लश्कर, लेकिन ये 25 दिन का माशरा कम से कम बदइत्तेमादी दूर हो जाए। आई शदीद अल्लाह ताला ने फरिश्ते भेजे, उन्होंने क्या है ये हमें मालूम नहीं, क्या शक्ल अख्तियार किए। इस दौरान जो सूरत रही उसका नक्शा खींचा जा रहा है, जबकि वो लश्कर आए तुम्हारे ऊपर से भी और तुम्हारे नीचे से भी। उसी में मक्का है, ताइफ है, मदीना है और तबूक है। वो पहाड़ी सिलसिला है और ताइफ कहीं से 30, कहीं 40 से 50 मील चौड़ा वो ऊंची सतह है। एक सतह, पहाड़ी सतह नहीं, जो मशरिक से आया, बनु अतफान वगैरह के से पीछे से आया, जो कुरैश के लोग, जबकि निगाहें कच हो गए खौफ के मारे। जब आदमी को दहशत होता है तो दिल और तुम फिर अल्लाह के बारे में
طرح طرح کے گمان کر رہے تھے اور دل میں تمہارے خیال آ رہے تھے. اس وقت ایمان والوں کا خوب امتحان لے لیا گیا، جانچ لیا گیا، پرکھ لیا گیا اور وہ ہلا مارے گئے، جبکہ کہہ رہے تھے وہ منافقین جن کے دلوں میں روگ تھا، اور ہم سے اللہ اور اس کے رسول نے جو وعدے کیے جھوٹے ثابت ہوئے. ہمیں سب باغ دکھا کے مروا دیا اللہ اور ان کے رسول نے. ہم سے کہا تھا اللہ کی مدد، یہ کہاں اللہ کی مدد آئی. ہم تو کیسی نوبت آ گئی کہ ہم قضائے حاجت کے لیے باہر نہیں جا سکتے. اس وقت سینیٹائزیشن کا بھی کوئی نظام نہیں تھا، تو قضائے حاجت بھی وغیرہ بھی ہوئی کیونکہ منہ پر سے زبان پر ہوتے، جو ان کے اندر کی گندگی تھی وہ منہ پر آ گئی. نہیں وعدہ کیا تھا اللہ اور ان کے رسول نے جھوٹا اور دھوکے کا. جب تم میں سے ایک گروہ یہاں تک کہہ رہا تھا لوٹ جاؤ یہاں سے، نہیں مقابلہ کر سکتے ہو. کوئی ممکن ہے، کوئی امکان تمہیں نظر آتا تو کہیں تک کسی طرح سے بھاگنے کی راستہ تلاش کرو. اور ان میں سے ایک گروہ نبی سے اجازت طلب کر رہا تھا. خواتین لوگ بچوں کو رکھ دیا تھا، حالانکہ وہ نہیں کھلے پڑے ہوئے تھے. انہوں نے وہ پہرے وغیرہ کا بندوبست کیا ہوا تھا. حالانکہ حقیقت میں وہ فرار چاہتے تھے، بھاگنا چاہتے تھے، جنگ سے پیٹھ دکھا کر بھاگنا چاہتے تھے. اور اگر کہیں داخلہ ہو ہی گیا ہوتا دشمنوں کا مدینے میں دشمنوں، تو پھر تم سے مطالبہ کیا جاتا فتنوں کا. اگر یہ مشرکین کے فوجیں کہیں نہ کہیں خدا نخواستہ مدینے میں داخل ہوئے، یا تو کہتی یا تو تم مرتد ہو جاؤ یا قتل ہو جاؤ. وہ اس فتنے کو قبول کر لیتے، مرتد ہو جاتے اور تھوڑی سی دیر بھی نہ لگاتے. کسی کو وہ ایمان ان کے دلوں میں کی جڑیں گہری مضبوط تھی ہی نہیں، اس لیے وہ مرتد ہو جاتے. حالانکہ وہ اس سے پہلے انہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا کبھی پیٹھ نہیں دکھائیں گے جب بھی حق و باطل کا معرکہ ہوگا. اور یقیناً جو اللہ کے ساتھ جو عہد کیا گیا وہ عہد پورا کیا گیا یا نہیں کیا گیا. آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے تم سے بھاگنا فرار نصیب نہیں ہو سکتا جب تک کہ اللہ نہ چاہے. اس لیے کہ موت تو ہر جگہ آ سکتی ہے. موت اس موقع پر نہ آئی دنیا میں، مگر تھوڑا سا کچھ دن اور جی لو گے. ان سے پوچھو کون ہے وہ جو تمہیں اللہ سے بچا سکے. جب اللہ ہی نے فیصلہ کر لیا اور تمہارے بارے میں کسی بری چیز کا، اللہ نے رحمت کا فیصلہ کیا تو پر یہ نہیں پائیں گے اللہ کے مقابلے میں کوئی ولی، حمایتی اور نہ مددگار.